काबतुल्लाह शरीफ अपने खूबसूरत नज़ारे और बरकतें लुटाता हुआ मस्जिद का खूबसूरत किस्म के मंज़र। ये है जी सफ़ा की वो अज़ीम पहाड़ी, और ये है मरवा की वो अज़ीम पहाड़ी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फज़ल व करम से हमारा उम्रा मुकम्मल हो चुका है। हम अब अपने होटल में आ चुके हैं और हमारे जो एहराम था आप देख सकते हैं वो भी हमने उतार दिया है। काबा जब सामने होता है तो बहुत सारी कैफ़ियत इंसान की तब्दील हो जाती हैं। यकीनन हमारे लिए भी वो कैफ़ियत थी। पहली मर्तबा काबतुल्लाह को अपनी आँखों से देखा, जिसे कभी वीडियोज़ में और कभी फ़ोटोज़ में देखा था। आज वो काबतुल्लाह हमारे सामने था। आज मस्जिद हराम, वो कैफ़ियत वो इंसान बयान नहीं कर सकता कि क्या कैफ़ियत इंसान के ऊपर तारी होती हैं और किस तरह का मामला होता है। मैं वीडियो बनाने के बिल्कुल भी हक़ में नहीं था, मगर दोस्तों का और घर वालों का बहुत इसरार था कि हमें स्टेप बाय स्टेप गाइड कीजिए कि किस तरह उम्रे पर जाते हैं और किस तरह काम करते हैं। तो ये वीडियो उन दोस्तों के नाम है कि जिनके इसरार पर मैंने ये वीडियो बनाई, और मेरे घर वालों के लिए कि जिन लोगों ने मुझसे ये कहा कि आप ये वीडियो बनाइएगा। तो पूरी की पूरी मैं सीरीज़ जो उम्रा की बना रहा हूँ, ये उन्हीं दोस्तों के इसरार पर बना रहा हूँ। और आज खुसूसन जो काबतुल्लाह का तवाफ़ करना और उम्रे का पूरा तरीका है, वो इंशाअल्लाह ताला मैं इस वीडियो में बताऊँगा। तो मेरे साथ रहिएगा, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। यकीन कीजिए कि जब इंसान हरम शरीफ में चला जाता है तो ये जो खूबसूरत बुलंद व बाला इमारतें हैं, ये इंसान ने पहली मर्तबा देखी होती हैं। वो कैफ़ियत इंसान बयान नहीं कर सकता कि जब मस्जिद हराम पर नज़र पड़ती है तो ये वो इमारत है कि जो हमने कभी अपने ख्वाबों में, ख़यालों में और जहाँ जाने का करा था। हम अपने 360 बस देखते रहे काफ़ी देर तक। तो ये मंज़र ही अपनी आँखों की तरफ देखते हैं कि वाक़ई मंज़र हो बयां कैसे, अल्फ़ाज़ नहीं मिलते। तो वाक़ई ऐसी बात है कि इंसान को अल्फ़ाज़ नहीं मिलते। ये अल्फ़ाज़ का चुनाव इंसान को समझ नहीं आता कि ये वही काबतुल्लाह की जो है ना वो हसीन मनाज़िर हैं, ये वही मस्जिद हराम है। और फिर जब हम एंट्री करके अंदर जाते हैं तो ये मस्जिद शरीफ का अहाता है, जहाँ से हमने मुताफ़ में जाना है। तो यहाँ जाकर तो कैफ़ व सुरूर का वो आलम हो जाता है कि इंसान सोच नहीं पाता, क्या फ़ानूस, क्या दीवार, क्या खूबसूरत नक्श व निगार है। अल्लाह तबारक व तआला के अनवार की तजल्लियात, नूर, फैज़ान, फैज़ इतना हो रहा होता है। लोग जोक दर जोक आके इस तरफ जा रहे होते हैं। कोई नमाज़ पढ़ने आ रहा है, तो कोई तवाफ़ करने जा रहा है, तो कोई तवाफ़ करके आ चुका है। वाक़ई एक पुरकैफ़ मंज़र होता है। उसके बाद ये एलिवेटर होती है और इस एलिवेटर के थ्रू मुताफ़ की तरफ जाया जा रहा होता है। मैं कहा करता हूँ कि ये वो अज़ीम एलिवेटर है, ये वो अज़ीम रास्ते हैं कि जो हमें काबतुल्लाह की तरफ लेकर जाता है। तो हमारे कुछ ही लम्हे के बाद हमारी निगाहों का, हमारी आँखों का, हमारे दिल की महराज होने वाली है, और काबतुल्लाह शरीफ हमें अपने जलवे जो है ना वो देगा और हम उसके जलवों को अपनी आँखों में समाएँगे। तो इस तरह आगे चलते हुए जाते हैं और ये अब हम मुताफ़ के एरिया की तरफ आ गए, और ये कैफ़ियत इंसान अपने अल्फ़ाज़ों में बयान नहीं कर सकता कि जब काबतुल्लाह शरीफ पर पहली मर्तबा निगाह पड़ती है तो मंज़र ऐसा होता है कि इंसान अल्फ़ाज़ नहीं होते, चुप हो जाता है इंसान। कई देर तक तो ये सोचता ही रहता है कि मैं कहाँ आ गया और मैं कितना गुनाहगार और मैं कैसा बंदा। और ये काबतुल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की अज़मतों का मरकज़, हम कितने गुनाहगार आदमी हैं, फिर काबतुल्लाह शरीफ को देखकर अपनी गुनाह याद आते हैं, अपनी ख़ताएँ याद आती हैं। मस्जिद हराम ये वही मस्जिद है जहाँ नबी पाक अलैहिस्सलाम आकर यहाँ पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने नमाज़ें अदा की होंगी। ये वही काबा है कि जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम इसकी तरफ चेहरा करके जो है ना वो दुआ करते थे। हर शख्स यहाँ खड़ा होकर अल्लाह रब्बुल आलमीन से बस अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रहा है। तवाफ़ शुरू करने के हवाले से जो बात कर ली जाए, तो जब हम सीधे हाथ की तरफ आते हैं, ये जो आपके सामने ग्रीन कलर की जो लाइट लगी हुई है, यहाँ से तवाफ़ जो है ना वो शुरू होता है। ये बिल्कुल उस सीध के अंदर है जिस सीध के अंदर हजर अस्वद है। तो हजर अस्वद के बिल्कुल सामने ये जो है ना लाइट है,
اس سے پہلے آ کر ہم نے طواف کی نیت کرنی ہوتی ہے، اور یہاں آ کر ہم نے جو ہے وہ بلند آواز سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تکبیر اور جو اللہ رب العالمین کی بڑائی ہے وہ بیان کرنی ہوتی ہے، اور اس کے بعد یہاں سے ہمارا طواف شروع ہو جاتا ہے۔ پھر ہم نے 7 چکر مکمل کرنے ہوتے ہیں، مکمل طور پر کعبے کے گرد گھومنا ہوتا ہے۔ ہر چکر پر انسان جو ہے وہ اللہ رب العالمین سے اپنی خطائیں یاد کرتا ہوا، دعائیں کرتا ہوا، التجائیں کرتا ہوا آگے بڑھتا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ واقعی ہم اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو بہت نیک سمجھتے ہیں، مگر جب وہاں جاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم بہت حقیر اور بہت چھوٹے ہیں۔ ہمارے جو تکبر کا عنصر ہے یہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ جہنم سے مجھ کو بچا میرے مولا، جہنم سے مجھ کو بچا۔ کتنے لوگ ایسے میں نے دیکھے، کتنے لوگ جو وہاں کھڑے رہ کے آنسوؤں سے دعائیں کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں۔ مغفرت کی بس ایک ہی دعا ہے، یا اللہ بخش دے، یا اللہ بخش دے، یا اللہ رحم فرما۔ تو کعبے کے گرد پروانہ وار گھوم رہے ہوتے ہیں، کعبے کے گرد چکر لگا رہے ہوتے ہیں، یہ حسین مناظر اپنی آنکھوں میں سما رہے ہوتے ہیں۔ جیسے 7 طواف مکمل ہو جاتے ہیں، ہر طواف کے بعد حجر اسود پر آتے ہیں، پھر دوبارہ استلام کرتے ہیں، یا حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں۔ جب طواف کر رہے ہوتے ہیں اس کے درمیان میں آپ کو ایک خوبصورت اور حسین قسم کا جو ہے نا وہ منظر دیکھنے کو ملتا ہے، جسے کہا جاتا ہے مقام ابراہیم۔ یہ وہ عظیم پتھر ہے کہ جس میں نبی پاک علیہ السلام کی جدہ اعلیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کے نشانات لگے ہوئے ہیں۔ آپ بھی اس کی زیارت کیجئے، اللہ رب العالمین ہمیں یہاں پر بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ کرنے کے بعد جب طواف مکمل ہو جاتا ہے، نفل مکمل کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں۔ یہ وہ رستہ ہے، وہ عظیم رستہ ہے جو ہمیں صفا اور مروہ کی طرف لے کے جاتا ہے۔ مسجد کی خوبصورت اور دلکش قسم کے نظارے ہیں۔ یہاں سے آگے بڑھتے ہوئے اب ہم صفا کی اس پہاڑی کی طرف جائیں گے۔ اب ہماری نگاہوں کے سامنے یہ عظیم پہاڑ ہے جس پر حضرت بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں دوڑی تھیں۔ یہ اب بھی اسی طرح پرزرو کیا گیا ہے جس طرح یہ حقیقت میں پہلے تھا، although کہ اس کے اوپر ایک خوبصورت قسم کی عمارت بنا دی گئی ہے، مگر اب بھی واقعی یہ اسی کیفیت کے اندر ہے۔ اور میرے دماغ کے اندر، ذہن کے اندر ایک ہی بات دوڑ رہی تھی کہ اس وقت اتنا آسانی اور اتنی زیادہ فراوانی ہے کہ یہ سارا کا سارا جو ہے وہ تبدیل کر کے ماربل لگا دیا گیا ہے، مگر اس پتھر کو دیکھنے کے بعد یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ آج سے 3000 یا 4000 سال پہلے حضرت بی بی ہاجرہ کس طرح یہاں پر دوڑی ہوں گی، کس طرح اس پتھر کے اوپر چلی ہوں گی۔ یہ واقعی اللہ والوں کی یاد تازہ کروا دیتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ صفا اور مروہ کی دوڑ شروع ہوتی ہے۔ یہاں پر یہ صفا سے مروہ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں۔ یہ جو بیچ کے اندر دیکھیں لوگ جو بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، یہاں پہ گرین لائٹس آتی ہیں بیچ کے اندر۔ ان گرین لائٹ پر حضرت بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ تیزی سے دوڑی تھی بچے کے لیے، اپنے لخت جگر کے لیے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے۔ تو یہاں پر دوڑنا آج بھی جو ہے نا وہ لازم ہوتا ہے، مرد یہاں پر دوڑتے ہیں، اور اس کے بعد یہ پوری جو گرین لائن ہے یہاں تک دوڑتے ہیں۔ اسی طرح مروہ کے ایریا کے اندر بھی اسی طرح کا ہوتا ہے، دوڑا جاتا ہے۔ عورتیں یہاں نہیں دوڑتی مگر مرد یہاں دوڑتے ہیں۔ تو یہ یاد آج بھی ہے۔ میں یہ سوچ کے ذہن میں لا رہا ہوں کہ کس طرح حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پر دوڑی تھیں۔ آج اتنی آسانی کے باوجود بھی ہم سے یہاں دوڑا نہیں جا رہا ہوتا۔ اور یہ وہ عظیم پتھر ہے، یہ وہ عظیم پہاڑ ہے جس کا کچھ حصہ باقی ہے۔ یہ ہے مروہ کا پہاڑ۔ یہ یہاں پہ باؤنڈری لگا کر اسے سیل کر دیا گیا ہے۔ یہاں بھی اسی طرح کے خوبصورت مناظر بنائے جا رہے ہیں، اسے بھی لاوش اسٹائل کا بنایا جا رہا ہے، مگر یہ ایکچول مروہ ہے، اور یہاں سے پھر دوبارہ جو ہے وہ صفا کی طرف دوڑ لگائی جاتی ہے۔ تو اس طرح یہ 7 چکر مکمل کیے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مسجد حرام ہے اس کے پاس ہی جو کلاک ٹاور، اس کے پاس بہت ساری شاپس ہیں، وہاں بھی آپ کے جو ہے نا وہ تکثیر ہو جاتی ہے۔
تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو میں آپ نے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا اور رکھا ہوگا، تو اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔